हालेलुया। सबत शलोम। खुदावन का सबत आपको बहुत बहुत मुबारक हो। खुदावन आपको ब्लेस करे, अपने नाम के लिए, अपने जलाल के लिए यूज़ करे। मैं खुदावन की शुक्रगुजारी करती हूँ। खुदावन ने एक और मौका दिया, एक और हफ्ता दिया हमारी ज़िंदगी में अपने नाम को जलाल देने के लिए। हालेलुया। जो खुदावन का सबत है वो 7वां दिन है और खुदावन ने हमें सबत का आराम दिया है। खुदावन ने इब्ने आदम को सबत का मालिक कहा है। खुदावन ने हमें अपनी बरकत के साथ जोड़ा है, अपने जलाल में शामिल किया है। खुदावन के बहुत सारे जो नबी थे ओल्ड टेस्टामेंट में देखते हैं और उन्होंने किस किस तरीके से सबत की मुनादी की, और जो सबत है वो 7वां दिन है। और खुदावन ने हमें कहा कि तू याद करके सबत के दिन को पाक मानना। पाक कैसे मानना है? हमने सबत के दिन खुदावन की परस्तिश करनी है, उसकी इबादत करनी है और हमने यसु मसीह की तरह सबत को सेलिब्रेट करना है। जिस तरीके से खुदावन यसु मसीह सेलिब्रेट करते थे, खुदावन के जो डिसाइपल्स थे, शागिर्द थे, वो सेलिब्रेट करते थे। हालेलुया। आपके साथ मैं शेयर करूंगी जरमाया चैप्टर 17 और उसकी 27 आयत। लेकिन अगर तुम मेरी ना सुनो कि सब्बत के दिन को मुकद्दस जानो और बोझ उठाकर सब्बत के दिन यरूशलेम के फाटक में दाखिल होने से बाज ना रहो, तो मैं उसके फाटकों में आग सुगलाऊंगा जो उसके कसीरों को भस्म कर देगी और हरगिज ना बुझेगी। हालेलुया। अगर आप इस चैप्टर को 19 से लेकर पूरे 27 तक पढ़े तो आपको यहाँ पे सबत को मानने के बारे में पता चलेगा। और क्योंकि हम देखते हैं कि ओल्ड टेस्टामेंट में है, अब सबत के बारे में जानते हैं कि किस किस तरीके से खुदावन ने कहा था, हुक्म दिया था कि सबत को पाक मानना, बोझ ना उठाना वगैरह वगैरह। और हम देखते हैं हिजकिय्याह में उसका हिजकिय्याह चैप्टर 20 और उसकी वर्ष 14। लेकिन मैंने अपने नाम की खातिर ऐसा किया ताकि वो इन कौमों की नज़र में जिनकी आंखों के सामने मैं इनको निकाल लाया नापाक ना किया जाए। आमीन। यहाँ पे अगर हम देखते हैं खुदावन के पाक कलाम में से वर्ष 13 में, लेकिन बनी इसराइल बियाबान में मुझसे बागी हुए और वो मेरे आहीन पर ना चले और मेरे अहकाम को रद्द किया, जिन पर अगर इंसान अमल करे तो उनके सबब से जिंदा रहे, और उन्होंने मेरे सबतों को नहायत नापाक किया। आमीन। हालेलुया। खुदावन ने यहाँ पे उनको अपने सबत दिए, अपना आराम दिया और अपने जलाल में शामिल किया। हालेलुया। हम देखते हैं कि खुदावन ने हमें बरकत दी है, हमें आराम दिया है, हमें ब्लेस किया है और अपनी साथ जोड़ा है। और हम देखते हैं खुदावन यसु मसीह नासरी भी जब अपनी ज़मीनी ज़िंदगी में थे और अपने बाप के काम को पूरा कर रहे थे, तो उन्होंने भी सबत को अप्लाई किया, सबत के ऊपर काम किया और हमें भी सिखाया कि हम सबत को यसु मसीह के नाम में किस तरीके से सेलिब्रेट करें। हम देखते हैं खुदावन के पाक कलाम में से लूका 4 बाब उसकी 16 आयत। यहाँ पे यूँ लिखा है, और वो नासरिया में आया जहाँ उसने परवरिश पाई थी और अपने दस्तूर के मुआफिक सब्बत के दिन इबादत खाने में गया और पढ़ने को खड़ा हुआ। आमीन। यहाँ पे हम देखते हैं वो नासरिया में आया जहाँ उसने परवरिश पाई थी, जहाँ पे यसु मसीह का बचपन गुजरा था, वहाँ पे उन्होंने तालीम को हासिल किया था, तोरा के मुताबिक तोरा को सीखा, कलाम सीखा, खुदावन के नाम को जलाल दिया और सब्बत के दिन इबादत खाने में पढ़ने को खड़ा हुआ। इट्स मीन के वहाँ का जो कल्चर था, जो माहौल था, वो सब्बत को फॉलो कर रहे थे और उधर जो चर्चेस लगते थे वो सब्बत के दिन लगते थे। और यसु मसीह नासरी भी सब्बत के दिन ही खड़े होकर इबादत खाने में कलाम दे रहे थे, सिखा रहे थे। हालेलुया। और उन्होंने क्या पढ़ा? और यशायाह नबी की किताब उसको दी गई और किताब खोलकर उसने वो मकाम निकाला जहाँ ये लिखा था कि खुदावन का रूह मुझ पर है, इसलिए उसने मुझे गरीबों को खुशखबरी देने के लिए मसा किया। उसने मुझे भेजा है कि कैदियों को रहाई और अंधों को बनाई पाने की खबर सुनाऊं, कुचले हुओं को आज़ाद करूं और खुदावन के साले मकबूल की मुनादी करूं। फिर वो किताब बंद करके और खादम को वापस देकर बैठ गया और जितने इबादत खाने में थे सबकी आंखें उस पर लग गईं। आमीन। हालेलुया। प्रेज़ द लॉर्ड। यहाँ पे हम देखते हैं दस्तूर के मुआफिक खुदावन यसु मसीह नासरी भी इबादत खाने में खड़े हुए और उन्होंने इस कलाम को डिलीवर किया। हालेलुया।
ہم نے بھی یسوع مسیح کی طرح سبت کے دن کو پرستش کرنی ہے، عبادت کرنی ہے، خداون کے نام کو جلال دینا ہے. ہم معجزات کر سکتے ہیں، ہم کوئی بھی کام خداون یسوع مسیح کے نام کو جلال دینے کے لیے کر سکتے ہیں، جس سے ہمارے باپ کے نام کو جلال ملے. ہالےلویا. اور ہم دیکھتے ہیں، آپ میرے ساتھ نکالے بک آف ایکٹس چیپٹر اعمال کی کتاب، اس کا 13 باب، اس کی 42 آیت. ان کے باہر جاتے وقت لوگ منت کرنے لگے کہ اگلے سبت کو بھی یہ باتیں ہمیں سنائی جائیں. جب مجلس برخاست ہوئی تو بہت سے یہودی اور خدا پرست نومرید یہودی پولس اور برناباس کے پیچھے ہو لیے. انہوں نے ان سے کلام کیا اور ترغیب دی کہ خدا کے فضل پر قائم رہو. ورس 44. دوسرے سبت کو تقریباً سارا شہر خدا کا کلام سننے کو اکٹھا ہوا، مگر یہودی اتنی بڑی بھیڑ دیکھ کر حسد سے بھر گئے اور پالوس کی باتوں کی مخالفت کرنے اور کفر بکنے لگے. آمین. ہالےلویا. یہاں پہ بھی ہم دیکھتے ہیں خداون کے جو شاگرد تھے، جن کو یسوع مسیح ناصری نے چنا تھا اپنے نام کے لیے، اپنے جلال کے لیے، خداون کے 12 شاگردوں نے پوری دنیا کو ہلا دیا. اور آج ہم مسیحی ہیں، ہمیں بھی یسوع مسیح کے نقش قدم پر چلنا ہے، اور خداون کے شاگردوں کے وسیلہ سے ہمیں خداون کا کلام ہم تک پہنچا ہے. میں اس کی شکر گزاری کرتی ہوں خداون کے کلام کے لیے، خداون کے سبت کے لیے، کہ ہم یسوع مسیح کی طرح سبت کو سیلیبریٹ کریں، ہم یسوع مسیح کے نقش قدم پر چلیں، کیونکہ خداون نے اپنے پاک کلام کو کمپلیٹ کیا، فلفل کیا، اس کو کینسل نہیں کیا بلکہ فلفل کیا. کیونکہ خداون کے پاک کلام میں بہت ساری پروفیسیز جو ہیں وہ پوری ہو گئی اور بہت ساری بھی پوری ہونی باقی ہیں. جس طریقے سے خداون کی فرسٹ کمنگ جو ہے وہ فلفل ہو گئی ہے، وہ پیشن گوئی پوری ہو گئی، لیکن خداون کی جو دوسری آمد ہے اس کے لیے ہم ویٹ کر رہے ہیں. ہالےلویا. یسوع مسیح بہت جلد آنے والے ہیں، ہم نے تیاری کرنی ہے. ہم نے ان 5 جو کواری جو عقل مند تھی، جن کی مشقیں بھری ہوئی تھی، ہم نے ان کی طرح ریاکٹ کرنا ہے، ان کی طرح تیاری کرنی ہے، نہ کہ ان بیوقوفوں کی طرح جو ٹائم پہ اپنی مشقوں میں تیل لینے کو نکل پڑی تھی. ہالےلویا. ہم نے تیار رہنا ہے، ہم نے اپنے باپ کے نام کو جلال دینا ہے، ہم نے اس کھیت میں کام کرنا ہے. دنیا ہم دیکھتے ہیں کس طریقے سے ایک بگاڑ کی طرف جا رہی ہے، کرپشن کی طرف جا رہی ہے، اور خداون سے دور ہو رہی ہے، اپنے کاموں میں بیزی ہے. لیکن ہم نے دنیاوی کاموں کو آپ کریں، اپنی جو فزیکل نیڈز کو پوری کرنے کے لیے ہم نے کام بھی کرنا ہے. ہالےلویا. ہم نے کسی انسان پر ڈیپینڈ نہیں کرنا کہ کوئی آئے گا یا ہمارا گھر کا خرچہ چلائے گا یا ہماری مدد کرے گا یا ہم کسی سے مدد لیں. نہیں، ہم نے خداون کے نام کو بھی جلال دینا ہے، اور اس دنیا میں اپنے باپ کے کام کو بھی کرنا ہے اور اپنے کام کو بھی کرنا ہے. ہالےلویا. خداون آپ کو برکت دے، اپنے نام کے لیے جلال کے استعمال کریے اور آپ کو موقع دے. ہالےلویا. فزیکلی بھی اور اسپرچولی بھی اور فائنینشلی بھی. ہالےلویا. پریز دی لارڈ. خداون آپ کو بلیس کرے، اپنے نام و جلال کے لیے استعمال کرے. آمین. شابت شلوم.